माय गॉड, इतनी तेज खुशबू जी, जस्ट लाइक अ परफ्यूम। जी ये उस्तखदूस है। दिमाग का झाड़ू मतलब ये दिमाग से खुश्की साफ़ कर देगा। मुझे बताइएगा कि ये जो असबाब हैं इसके, कुछ उनको भी हम थोड़ा सा डिस्कस कर लें। कुछ नुकसानात जो नींद ना पूरी करने की वजह से जिस्म में हो जाते हैं, ऐसे पैदा हो जाते हैं, कुछ बीमारियां, उनको भी डिस्कस करते हैं। जी जी, असबाब में बहुत सारी चीज़ें, कुछ होती है नींद की कमी आर्जी, मतलब वो वक्ती होती है। मतलब आप कोई जगह चेंज करते हैं, किसी और सिटी में या किसी और जगह में जाते हैं, तो जगह तब्दील होने की वजह से आपको नींद नहीं आ रही होती है, या जो आपका बिस्तर होता है उसको चेंज किया जाता है तो उसकी वजह से जो है वो कभी कभी नींद नहीं आ रही होती है। एटमॉस्फेयर चेंजिंग जो होती है, आबो हवा की तब्दीली जो होती है, वो भी नींद की कमी के जो है वो असबाब बन जाती है। किसी और इलाके में जाके वहाँ का पानी जो है वो रास नहीं आ रहा होता है। ये होते हैं आर्जी असबाब नींद ना आने के। ये तो कुछ वक्त के बाद जो है वो अगर इनकी तरफ थोड़ी तवज्जो की जाए तो फिर ये ख़त्म हो सकते हैं। कुछ ऐसे असबाब होते हैं जो बीमारी बन चुके होते हैं। मतलब पहले हम आदतन जागते हैं, दोस्त बैठे रात सारी गप्पें लगाते रहे। मुझे एक हदीस शरीफ याद आ रही है, रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब अंधेरा छाने लगे तो बिस्मिल्लाह पढ़ के अपने बर्तनों को ढांप दो, बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ के तो अपने घर के जो दरवाज़े हैं उसको बंद कर दो, और बिस्मिल्लाह पढ़ के घर के चिराग बंद कर दो, और जो बच्चे हैं उनको घर से बाहर ना जाने दो, क्योंकि जब रात का अंधेरा छा जाता है तो फिर शयातीन का नुज़ूल होता है। तो शयातीन क्या काम करते हैं, वो करते हैं कि इसको मैं इतनी देर तक जगाए रखूं कि रात का वो हिस्सा जिस हिस्से में इसने अपने मालिक के आगे पेश होना है या अपने रब की इबादत करनी है, मैं वो वाला हिस्सा इसे किसी ना किसी तरीके के साथ जो है ना वो गुम कर दूं, इसको वो टाइम आने ही ना दूं। तो फिर मोस्टली ऐसा होता है कि हम रात देर तक जाग रहे होते हैं, लेकिन जब अजान से पहले का वक़्त जो कबूलियत का वक़्त होता है, ये मैं इसलिए चीज़ें बता रहा हूँ कि ये हमारे जिस्म पर इम्प्लीमेंट होती हैं, असरअंदाज होती हैं, तो उनकी वजह से फिर उसके और बहुत सारे नुकसानात होते हैं। हम फिर 3 बजे सोते हैं, पहले गप्पे शप्पे लगाते हुए सोते हैं, फिर चंद माह के बाद हमें इतने वक्त से पहले नींद ही नहीं आती है। फिर जब कुछ वक्त गुजर जाता है तो फिर यही हमारी बीमारी बन जाती है, दिमागी तौर पर हमें आदत बन जाती है, और इसकी वजह से फिर हमें खुदा न खास्ता नींद की गोलियां लेनी पड़ती हैं। जब हम नींद की गोलियां के आदी हो जाते हैं तो नौजवान जो नींद पूरी करने के लिए कुछ टैबलेट यूज़ कर रहे होते हैं, उनमें फिर बालों का जल्दी गिरना, बालों का वक्त से पहले सफ़ेद हो जाना, दिल के आर्जे में मुब्तला हो जाना, नज़र की कमज़ोरी में मुब्तला हो जाना, डिप्रेशन के मरीज़ हो जाना, एंजाइटी हो जाना, और बहुत ज़्यादा पट्ठों पे अकड़ाव बढ़ जाना। मतलब मिजाज के अंदर एक तलखी, नफ़रत, अकेला, तन्हाई पसंद। सर क्या नींद में जो कलूला होता है जो दिन के टाइम पे थोड़ा बहुत लेते हैं, क्या वो ज़रूरी होता है कि रात को, जब अगर कोई इंसान बहुत अर्ली राइज़र है जो उठते हैं, जैसे हमारे भाई हज़रात जो सुबह आते हैं काम पे अर्ली उठते हैं, तो उसके बाद अगर ये 10 बजे 11 बजे 12 बजे तक नहीं सोते या 12 बजे सो जाते हैं डेड टू डेड भी, तो क्या बीच में एक नींद का भी उनको शॉट लेना पड़ेगा? बिल्कुल, 1-2 घंटा लेंगे तो ये तो लंबी उम्र पाने का एक वजीफ़ा है। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल हो जाएगा। हमारे इबादत मजहबी तौर पर देखें ना तो हमारे लिए सेहत ही सेहत लेकर आते हैं। बेशक। सारी रात आपके आज़ाद सोए हुए, सुबह सुबह अल्लाह ने फजर की नमाज रख दी, उठो भाई पूरी एक्सरसाइज भी हो जाए, पूरा चेहरा भी धो, सारा कुछ आपकी ब्लड सर्कुलेशन हो जाए, एक्टिव हो जाए, साफ़ सुथरे भी हो जाए, आपके जिस्म का निज़ाम बिल्कुल अपनी फितरत के हिसाब से हो जाए, फिर हाँ जी ताज़ा हवा खा लें बिल्कुल। फिर जोहर तक देखें कितना दौरानी है, ये वाहद एक नमाजें 2 हैं जिनके अंदर ज़्यादा वक्फ है फजर के और जोहर के दौरान, क्योंकि इसमें आप बड़ा काम कर सकते हैं। फिर एकदम आपने काम किया, फिर ऐसा लगा कि चेहरे पर गर्दो गुबार आ गया है, फिर ऐसा लगा कि थोड़ी थकावट हो गई, अल्लाह ने फिर नमाज ज़ोहर रख दी कि फौरी तौर पर फिर नमाज ज़ोहर पढ़ो, फिर चेहरे पर छींटे लगाओ, फिर जिस्म को साफ करो, फिर बॉडी को थोड़ा वार्म अप करो। फिर ये जो ज़ोहर के बाद का टाइम है, ज़ोहर से असर तक का टाइम है, उसके बीच में ये कलूला जो है ना ये लिया जा सकता है? जी, ज़ोहर से पहले अगर जिन लोगों के पास वक्त है तो ज़ोहर से पहले 1-8 घंटा भी लिया जा सकता है। अच्छा। हाँ जी, जिनके पास वक्त है वो ज़ोहर के बाद भी 1-8 घंटा जो है वो ले सकते हैं। अरे वाह। सर आइए ज़रा दवाइयों की तरफ आते हैं, कुछ इलाज तजवीज़ कीजिएगा देखने वालों को। सबसे पहले इधर एक जो पाउडर आप ग्राइंड करवा रहे थे, हमजा ला के दीजिएगा, वो किस चीज़ के लिए कराया और वो क्या चीज़ यहाँ पर इस्तेमाल की आपने, वो भी लाइव बता दीजिएगा। जी, मैं तो चाह रहा था कि लाइव ही सारा वो बनाए चलें, वो बन गया, उधर सफूफ तैयार हो गया। हम इसके इंग्रेडिएंट्स बता देते, 3 इंग्रेडिएंट्स हैं जो आप बता रहे थे, क्या क्या है? जी, ये है आंवला, जिस पे बहुत सारी बात, बहुत सारे प्रोग्राम, बहुत सारी चीज़ें हो चुकी हुई हैं दिमागी अमराज के लिए,
اور نظر کی کمزوری کے لیے، دماغ کی خشکی کے لیے یہ آملہ کے چھلکا لینا ہے اپنے، چھلکا آملے کا. اچھا یہ خشک والا جو چھلکا ہوتا ہے یہ وہ ہاں جی یہ والا خشک کیا ہوا ہے یہ چھلکا، ٹھیک اس میں گٹھلی نہیں ہے. اوکے. ہاں جی یہ والا چھلکا آپ نے لینا ہے. 50 گرام لے لیں، 20 گرام لے لیں. ہمارا یہ وزن بتانے کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اتنی کم از کم آپ بنا کے رکھ سکتے ہیں. اس کے بعد اس کی مقدار خوراک ہوتی ہے وہ پھر اس کے بعد بتائی جاتی ہے. اس کا چھلکا کیوں؟ یہ آملے کا چھلکا، اس کی گٹھلی یوز نہیں ہوتی ہے. گٹھلی کسی اور مرض کے لیے یوز ہوتی ہے. اس نسخے کے اندر جو ہے وہ صرف اس کے چھلکے یوز ہوتے ہیں. اچھا. ہاں جی آملے کا چھلکا لینا ہے آپ نے. 20 گرام لے لیں یا 50 گرام لے لیں، برابر جتنا پیسنا چاہیں آپ. یہ کشنیز ہے، اس کو آپ نام آتا ہی ہوگا ثابت دھنیا. یہ سوکھا دھنیا ہے. اوکے. ہاں جی سوکھا دھنیا جس کو کہتے ہیں. تو ثابت دھنیا بھی تو یہی ہے نا، ثابت ہوتا ہے بس. ثابت دھنیا. ہاں جی بالکل. ہاں ثابت میں دھنیا سمجھ رہا بھی. تھا ساگو دھنیا آپ نہیں نہیں ثابت دھنیا مطلب ثابت ہوتا ہے. جی جی ثابت. کشنیز سوکھا دھنیا. دھنیا کے بارے میں مشہور ہے کہ کچھ لوگ کہتے ہیں نا جس کو نیند کے ہچکولے آ رہے ہوتے ہیں، گر رہا ہوتا ہے، تو وہ بندہ کہتا ہے تو دھنیا پیتا ہے، تجھے نیند کیوں آ رہی ہے؟ یہ جو والا دھنیا جی اس لیے اس کو کہہ رہے ہوتے ہیں. یہ جی جی کشنیز ہے، یہ سوکھا دھنیا لینا ہے. اور اس کے ساتھ یہ ہے استخدوس. اچھا جی یہ ایک پھول ہوتے ہیں. یہ کستون دنیا سے آیا ہے کوئی؟ یہ استخدوس ہے. اس کو آپ گوگل پہ لکھیں گے تو اس کا ترجمہ لکھا ہوتا ہے دماغ کا جھاڑو. جی آپ اس کو لکھیں گے دماغ کا جھاڑو. جی اس کا معنی ہی یہی ہے دماغ کا جھاڑو. مطلب یہ دماغی جتنے امراض ہیں اس کو یہ صاف کرتا ہے. او مائی گاڈ اتنی تیز خوشبو. جی جسٹ لائک اے پرفیوم. جی یہ استخدوس ہے. دماغ کا جھاڑو مطلب یہ دماغ سے خشکی صاف کر دے گا. یہ دماغ کے اندر رطوبتیں جو ہیں وہ اس کو بیلنس رکھے گا. جتنے دماغی امراض ہیں اس کے لیے یہ اکسیر سمجھا جاتا ہے ہربل کے اندر. یہ خوشبو کتنی اچھی ہے. جی جی حالانکہ یہ تازہ نہیں ہے، پنساری سے ملا ہے. اگر یہ تازہ ملے تو پھر اس کے اور بہت ساری جو ہے وہ ہوتی ہے خوشبو. جسٹ لائک اے پرفیوم. جی جی بالکل. یہ 3 چیزیں ہیں اور ایک کوزا مشری ہوتی ہے، مشری جس کو بولتے ہیں. اچھا. ان تینوں چیزوں کو 50 گرام یہ ہے، 50 یہ ہے، 50 یہ ہے اور 50 گرام ہی اس میں کوزا مشری ڈال دینی ہے. اچھا کوزا مشری. ہاں جی مشری ہوتی ہے. چینی ڈالنا چاہیں وہ ڈال لیں، لیکن کوزا مشری ایک ہوتی ہے وہ بنائی گئی ہوتی ہے، مشری پنساری سے مل جاتی ہے. اچھا. یہ بنا کے آپ نسخہ رکھ لیں. یہ ایک علاج ہے. آپ اس کو اپنی گاڑی میں رکھ لیں، اپنے آفس میں رکھ لیں. گاڑی میں چلاتے ہوئے پی جائے نا. مطلب یہ کھاتے ہی جو ہے وہ نیند نہیں آئے گی. گاڑی میں کیوں رکھوا رہے ہیں مجھے؟ مطلب کیونکہ آپ تھوڑا سا منہ میں رکھ کے اس کا لعاب لیتے رہنا ہے. اچھا. ہاں جی اس طرح سے کھانی ہے. تھوڑا تھوڑا کھا لیا، تھوڑا منہ میں رکھا ہے، اس کا لعاب لے لیا. گاڑی چلاتے وقت کیوں مجھے ٹینشن؟ مطلب اتنی ٹائم ہے، دوپہر کے ٹائم پہ آپ کہیں پہ جا رہے ہیں اور آپ کے پاس ٹائم نہیں ہے اور ادھر ہی تو بندہ نہیں آپ کہیں سیر کے لیے نکل گئے ہیں، آپ کو تھکاوٹ ہونا شروع ہو گئی ہے، تو تھکاوٹ کے دوران جو ہے وہ آپ اس چیز کو استعمال کر سکتے ہیں. سوئے گا تو نہیں بندہ گاڑی؟ بالکل. کھاتے ہوئے اس کا سونے کا کوئی تعلق نہیں ہے. یہ صرف دماغ کی جو خشکی ہے اس کو بیلنس پر رکھنے کے کام آئے گا. سر یہ جو آج آپ کا شو ہے نا یہ تو میرے لیے تو بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ میں تو دن کے ٹائم پہ مجھے میڈیکلی بالکل منع ہے، میں گاڑی نہیں چلا سکتی دن کے ٹائم پہ. اگر کسی کو بٹھایا تھوڑے دیر ڈسٹینس ہے کوئی 10 منٹ کا 5 منٹ کا تو ٹھیک ہے. میرے بچی کا اسکول کا میرے گھر سے ڈفرنٹ جو ڈسٹینس ہے وہ کوئی 22 منٹ کا 20 منٹ کا ہے. تو اس دوران میں کوئی 2 مرتبہ گاڑی روک کے رستے میں سوتی ہوں اگر میں چھوڑنے چلی جاؤں. میرا اتنا جینوئن مسئلہ ہے، پتہ نہیں دھوپ دیکھ کے میری آنکھیں 5-6 کلر کی ہو جاتی ہیں. آپ کو گاڑی میں رکھنے کی اجازت نہیں ہے. ہاں سر میں تو ویسے ہی میں نیند کی دکان ہوں. جی ٹھیک ہے. سوتی رہتی ہوں. میرا آنا جانا مشکل ہو جاتا ہے اگر ڈرائیور نہیں ہے. بچی میں اسکول نہیں چھوڑ سکتی. جینوئن مسئلہ ہے نیند کا. صحیح. جبکہ رات کو ٹائم پہ سوتی ہوں میں 10 بجے. گاڑی میں کالی مرچ رکھیں. اس سے کیا ہوتا ہے؟ سر میں ٹھنڈا پانی رکھ رہی تھی. نہیں ٹھنڈا پانی سے اور نیند آئے گی. اچھا. یہ کالی مرچ رکھیں آپ. جب کو نیند آنے لگے 5 کالی مرچ منہ میں رکھ کے چبا لیا کریں، نیند نہیں آئے گی. سر واہ یار آپ نے تو میرے کام آسان کر دیے. چلو یہ شو میرے لیے بھی ہے نا یہ ان لوگوں کے لیے بھی جن کو میں سوچ رہا تھا یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ شو آپ کے لیے نہ ہو، تو ایک چیز آپ کے لیے نکل آئی ہے. سر یہ اچھا دیکھیں نا نکلا ایک نیند اور ایک نیند کے بغیر والا. اچھا اب یہ پاؤڈر ہم نے کتنا استعمال کرنا ہے جو آپ نے نیند کے لیے بتایا؟ ہاں جی اس کا چھوٹا آدھا چائے والا چمچ. چھوٹا چائے کا آدھا چمچ. ہاں جی آدھا چمچ جو ہے نا یہ لینا ہے صبح، دوپہر اور شام. اوکے 3 ٹائم پہ. یہ ٹوٹکا نہیں ہے، یہ عارضی نہیں ہے، کوئی چٹکلا نہیں ہے، یہ علاج ہے. اوکے. اس کو آپ مسلسل کچھ وقت کے لیے اپنے استعمال میں رکھیں گے تو اس کے ساتھ انشاءاللہ آپ کو جو نیند نہ آنے کی بیماری ہو چکی ہے وہ اللہ کے فضل سے اس سے بہتر ہو جائے گی. ارے واہ.